अभी आपने कहा कि 127 रुपए थी और 20 रुपए सस्ती मिल बिक रही थी, तो यानी अपना नुकसान कर रहे थे? जी जी बिल्कुल, नुकसान करके डिमांड एंड सप्लाई में वाफर मकदार में गैस मौजूद थी, डिमांड कम थी और जो थी खपत कम थी, उसकी वजह से प्रोडक्ट। और अब यानी इसका मतलब ये है कि वो अपना नुकसान अब पूरा करने के लिए ब्लैक में बेच रहे हैं? नहीं नहीं, उनका नुकसान पूरा देखें आप अपनी नज़र में कह सकते हैं, लेकिन एज ए इंडस्ट्री गवर्नमेंट ने, मैं समझता हूँ कि मैं खुद ये मैंने स्टेटमेंट पहले भी दिया, आपके भी ऑनर कह रहा हूँ, गवर्नमेंट की रिट को जो चैलेंज करेगा वो मुंह की खाएगा, उसको जेल जाना पड़ेगा। गवर्नमेंट ने आवाम को टैक्सेस में रिलीफ दिया, गवर्नमेंट को आवाम को सवा अरब रुपए का चूना लग गया है, तो इससे ज्यादा रेट क्या चैलेंज की जाएगी? सवा अरब रुपए का चूना नहीं लगा, 8 करोड़ रुपए की रोजाना की ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, 8 करोड़ रुपए की, ठीक है, अरबों रुपया का इन्होंने इंजेक्शन लगाया अपना घरेलू सार्फिन को और रक्षा ड्राइवरों को, और ना ये हुकूमत के खाते में गया ना ये पब्लिक को रिलीफ मिला, गुजारी है। दूसरा खोकर साहब कह रहे हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई होगी, खोकर साहब के पास इख्तियार है कार्रवाई करने का। आज आपने फर्स्ट टाइम सवाल किया कि जो ब्लैक मार्केटिंग करते हैं आपकी एसोसिएशन उनको ब्लैक लिस्ट क्यों नहीं करती, ठीक है, नहीं आप इनको फिर क्यों शेल्टर देते हैं उन लोगों को, इनको ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं खोकर साहब से गुजारिश करूंगा कि खुदारा ये जो ब्लैक मार्केटिंग हो रही है जहाँ तो उन लोगों को बेन। अच्छा पहले मुझे गौरी साहब एक चीज समझाए कि LPG सिलेंडर जो है वो रिक्शे में तो इस्तेमाल करना वैसे ही बैन है, तो आप इस्तेमाल क्यों करते हैं? देखिए मेरी बात सुने, पूरी दुनिया में ऑटो में सिलेंडर जो LPG सिलेंडर बैन नहीं है, पूरी दुनिया में नहीं, यहाँ बैन है। मैं गुजारिश करता हूँ, 2013 तक भी पाकिस्तान के अंदर ऑटो में सिलेंडर LPG बैन नहीं थी। गुजारिश ये है कि जो LPG की किटें आई हुई हैं इतनी वाफर मकदार में और LPG के सिलेंडर मार्केट में है, ये मैं तो नहीं लेके आया, ठीक है नहीं, अगर ये गलत है ये बैन है तो हुकुमराने वक्त क्यों नहीं इनके खिलाफ क्रैकडाउन करते? क्रैकडाउन मैं गुजारिश कर रहा हूँ, हमें आप वो बैन कर दिया गया ना, आप तो अब इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, अगर हम इस्तेमाल नहीं कर सकते तो हम LPG क्यों दे रहे हैं? हेलमेट के बगैर क्यों दे रहे हैं जी LPG? देखिए तो बैन नहीं है इनका, जो भी सार्फी ने रक्षे का हो टैक्सी का हो, ये देखें मैं एक बात बता दूं, हमने अभी इसको लीगल करवाने इंशाल्लाह जा रहे हैं, इसके बाद इसको लीगल किया जाएगा, पूरी दुनिया में ऑटो में लीगल है, अब पाकिस्तान में भी लीगल है। देखें सर मेरे ये समझा दें कि इस वक्त बैन है या नहीं बैन? इस वक्त बैन है, लेकिन गुजारिश सुन लें, ये इतना सस्ता फ्यूल है, ये 200% रक्षे में सस्ती है पेट्रोल से, और एक अपना 60% पेट्रोल डीजल से और डीजल से। मैं तो इस बहस में जा ही नहीं रहा, फिलिंग जो है ना सिलेंडर से सिलेंडर, ये जो गैस भर के देते हैं ये भी बैन है, हाँ जी ये भी बैन है, गुजारिश देखे मेरी बात तो मैं कह रहा हूँ, देखे इधर आके आप दुकानदारों की साइड लेंगे, रक्षा के ऊपर बैन है, रक्षा के ऊपर बैन है, और भाई वो तो कह रहे मैं शर्मिंदा हूँ, किसी मैं तो कह रहा हूँ 20 दिन हो गए मार्केटिंग कंपनियों ने, प्रोड्यूसरों ने और ये जो प्लांटों वाले हैं इन्होंने लूट लूट के हमारा पूरा हाल कर दिया हुआ है, और कोकर साहब उनके उनको अपने एसोसिएशन में लेकर साहब एक सेकंड यार, कोकर साहब मुझे सर वो गैर कानूनी है, दुकानें गैर कानूनी है यार, मैं बंद कर दे सर, आप लोग बंद कर सर, देखिए मेरी बात, देखिए सर मेरी बात इनसे लेटर लेकर खोकर साहब, खोकर साहब खुद गया हूँ जाके इसको लीगल किया जाए, मैं तो खुद गया हूँ, खुद जाता लीगल हो जाए, ठंडा मौसम बड़ा जबरदस्त है, जरा सुकून करे थोड़ा सा, मैं चाहता नहीं लड़ाई हो मेरा, मैं कभी भी प्रोग्राम में लड़ाई करवाना नहीं चाहता, मुझे बिल्कुल ये पसंद नहीं है, अगर तमीज़दार गुफ्तगु होगी जो सुन रहा है उसको भी समझ आएगी और मुझे भी समझ आएगी और सरकार को भी शायद थोड़ी सी समझ आ जाए जिसको समझ नहीं आती। वैसे सवाल ये है कि जिस तरह उन्होंने कहा कि ये चीज़ें बैन है, फिर आपने कहा कि मैं शर्मिंदा हूँ, हमें पता है कि हम चीजें नहीं कर सकते, जो नाजायज मुनाफा खोरी हो रही है उसको नहीं रोक सके, इस पे आप शर्मिंदा हैं? हाँ, सर मुझे ये अपने सार्फ भी देखे, मुझे ये बता दें खोकर साहब, कितने लोगों को आपकी एसोसिएशन ने ब्लैक लिस्ट किया, कितने लोगों को जिला इंतजामिया को लिख के दिया कि ये लोग ब्लैक लिस्ट कर उनको किया जाए, ये लोग ब्लैक में LPG बेच रहे हैं, कितनी कार्रवाई आपने? शाह साहब मैं आपके ऑनर कह रहा हूँ, ये जितनी कार्रवाई हो रही है ये सारे आप देख रहे हैं, मैंने पहले भी कहा था हम किसी ब्लैक मार्केट का हमारी सोशल ना हिस्सा है ना बनेगी, हमारा डिस्ट्रीब्यूटर इवन ब्लैक मार्केट हिस्सा नहीं है, मेरी गुजारिश सुन ले, कह नहीं रहा मैं, आप मेरा पॉइंट नहीं समझ रहे, मैं कह रहा हूँ आप बहुत अच्छे आदमी है, आपको दर्द है आम आदमी का, मैं सर अभी घरों में गया हूँ,
لوگوں کے دروازے کھٹکائے ہیں, خواتین آئی ہیں جو سارا چولہا ساری چیزیں سنبھالتی ہیں, گھر کا بجٹ بناتی ہیں, وہ رو رہی ہیں بےچاری. جی میں وہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں, کہہ رہا ہوں سر آپ تو ان کا درد سمجھ رہے ہیں. دیکھیں ایسوسیشن لوگوں کے خلاف سر کاروائی آپ نے ذاتی طور پہ کروائی. دیکھیں لاہور میں تقریباً 200 دکانداروں کے خلاف جرمانے میں کوئی 44 دکانیں سیل ہوئی ہیں, 22 دکانوں کے خلاف پرچے ہوئے ہیں. یہ سب لاہور کی بات کر, باقی پورے پنجاب میں ہو رہے ہیں. گزارش اتنی ہے, میں پھر کہہ رہا ہوں ہماری جو ایسوسیشن سر ہوتی ہے ایک, آپ کو پتہ ان کے پاس تو ایک لائزون ہوتا ہے کرنے کے لیے, باقی تو ان کے پاس اختیار کوئی نہیں. لیکن پھر بھی یہاں پہ جو غریب صارفین کا معاشی قتل کرے گا ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. ہم ان شاء اللہ کندھے سے کندھا ملا کے غوری صاحب کے ساتھ کریں. ایک بات, دوسری بات, اس کو رقشے میں بھی لیگل کرانے کے لیے میں نے ان سے خود لیٹر لیا اس کو تاکہ لیگل, تاکہ یہ لیگل پوزیشن میں آ جائے. دوسرے میں ہم چھوٹے منی اسٹیشن جو ہیں, میری آج ہی منسٹری انڈسٹری میاں اسلم اقبال صاحب سے میری گورنر سے ملاقات, گورنر صاحب جو ہے ابھی اسی معاملے سال ہم منی اسٹیشن فٹ پاتھوں میں لگائیں تاکہ یہ جو مناپلی ہے گورنمنٹ کی, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے انڈر میں وہ ہم منی اسٹیشن لگا دیں. یہاں پہ جعلی سلنڈر بن رہے ہیں, جعلی گیس بک رہی ہے, یہاں پہ نظام بھی سارا خراب ہے. 400 کھانا گزرنے والے موت کے کھلونے بنا رہے ہیں. میں تو کئی دفعہ میں جنگل لڑ گیا, 12 سال سے تھک گیا ہوں سر. 12 سال گزر گئے, وہاں پہ ڈیلی 2 مصوم جانے جاتی ہیں سر. 8,000 بندہ مار چکا ابھی تک. کھوکر صاحب اور غوری صاحب, یہ پہلی دفعہ تاریخ میں نہیں ہوا کہ سردی آئی ہے ایل پی جی کا سلنڈر مہنگا ہو گیا. یہ پچھلے 10 سال سے یا اس سے بھی زیادہ ایسے ہی ہوتا جا رہا ہے. یہ نئی کہانی نہیں ہے, ہر دفعہ نئی سرکار آتی ہے, ہر دفعہ نئی انتظامیہ ہوتی ہے, وہ ہر دفعہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہم اس کو کنٹرول کریں گے. کنٹرول کوئی کیوں نہیں کر سکتا. میں اب میری سننے والی بات 2 منٹ دیجیے گا. کل خواتین اور بچوں نے, گھریلو صارفین نے ہمارے ساتھ مل کے احتجاج کیا. یہ میں کہہ رہا ہوں چور اور چوکی دار, یہ جو پرائز کنٹرول مجسٹریٹ ہے نا, ڈی سی او کی ذمہ داری ہے منافع خوری کو کنٹرول کرنا. 113 روپے کا اوگرا کا ریٹ ہے اور 113 سے اگر اوپر بکے گی, ہمیں ڈی سی او صاحبہ کہتی ہیں آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں ورنہ آپ کے خلاف ایکشن کریں گے. اور لوگ کیا تعاون کریں, ہم تعاون یہ احتجاج نہ کریں جی, یہی تعاون ہو گیا. اور ہمارے سے کیا, انہوں نے دریا بستر تھوڑی لینا نہیں, تو وہ یہ چاہ رہی ہیں کہ مہنگی اگر بکتی تو مہنگی خریدنے کوشش ہے. یہ تعاون ہو گیا, اگر پرائز کنٹرول مجسٹریٹ ان کے ساتھ ملے, 20 دکانوں پہ چلان ہو گئے, 10 کے اوپر مقدمہ درج ہو گئے. اور بھائی 3500 سے 4000 دکانیں ہیں, ٹھیک ہے جی. یہ آٹے کے اپنا اونٹ کے منہ میں زیرے والی بات ہے کہ ہم نے ایکشن کر لیا, کوئی ایکشن نہیں ہوا. میں وزیر اعلیٰ پنجاب, آپ تو احتجاج کر لیتے ہیں, میں ابھی جن گھروں کے اندر گیا ہوں وہ تو بےچارے احتجاج نہیں کرتے. وہ میں نے دیکھا کل آپ کا احتجاج, اس کی بات میں نے فیصلہ کیا کہ پروگرام آپ کے ساتھ کرنا چاہیے. لیکن جب میں جن گھروں میں گیا ہوں وہ ٹپکلی لوگ زیادہ احتجاج نہیں کرتے, ٹھیک ہے. ان کا مسئلہ یہ ہے کہ سلنڈر مہنگا مل رہا ہے, ان کی مجبوری یہ ہے کہ ان کے گھر میں چھوٹا بچہ ہے جس نے دودھ پینا تو اس نے پلانا ہے اس کو دودھ, چاہے وہ سلنڈر میں پلائے, چاہے گھر میں گیس ہے یا لکڑیاں چلا کے چلائے. تو آپ اگر احتجاج نہیں کریں گے, ڈی سی صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ بات ہے, مجھے انہوں نے اپنے آفس میں بلا کے کہا ہے, عرفان کھوکر صاحب وہاں پر موجود تھے جب یہ تھریٹ دیا انہوں نے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم اس معاملے کو, جس طرح ہم سب مل کے بیٹھ کے بات چیت کر رہے تھے, اس کو ہم حل کر تھریڈ انہوں نے کیا. بالکل انہوں نے تھریڈ کیا, ان کے الفاظ سے کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں نہیں تو ہم آپ کے خلاف ایکشن کریں گے. تو وہاں پر بھی یہی بات ہوئی تھی کہ دیکھیں احتجاج ہمارا بنیادی حق ہے, پورا من احتجاج کرنا ہمارا بنیادی حق ہے, ہم احتجاج کریں گے. اس کو آج نہیں کریں گے تو کنٹرول کیسے واپس آئے گی؟ اگر یہ ڈیفینیٹلی بریک لیتے ہیں, بریک واپس آتے ہیں, نظیر ہمارے ساتھ رہیے گا.